Assalamualaikum everyone. I hope you are well. I'm good too, Alhamdulillah. Welcome to the Reconnect series and today's is the last topic. आज का जो टॉपिक है वो है your belief system. अच्छा जी, बिलीफ सिस्टम जो है वो एक बहुत इम्पॉर्टेंट एक्सपेक्ट होता है हमारी लाइफ का, बिकॉज हम जिस चीज़ पे बिलीफ रखते हैं, हम हमारा जो बिलीफ होता है, हमारे जो भी हमारा जो मानना होता है, जो यकीन जिन चीज़ों पे हमारा होता है, वो बहुत अहमियत रखता है उन चीज़ों पे कि हम किस तरह से बिहेव करेंगे ज़िंदगी में, या हम अपनी ज़िंदगी में किस चीज़ का एक्शन लेंगे। बिकॉज इसलिए क्योंकि ये हमारी वैल्यूज़ डिफाइन करता है। ठीक है, हमारे बिलीफ सिस्टम जो भी होगा, हम उसके बेस पे अपनी ज़िंदगी के बहुत से अहम फैसले करते हैं और हम उसके मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं। बिलीफ सिस्टम में जो है वो एक तो हमारे सबसे इम्पोर्टेंट हमारा रिलीजन होता है। ठीक है, हम जिस रिलीजन पे भी बिलीव करेंगे, हमारे बिलीफ सिस्टम, हमारा यकीन जो है वो उसके हिसाब से होगा। हम किन चीज़ों पे यकीन रखते हैं, हम क्या चीज़ अपनी वैल्यू पर समझते हैं, हम किन प्रिंसिपल्स पे चलते हैं, वो हमारा रिलीजन डिफाइन करता है। दूसरा जो है वो हमारा कल्चर होता है। ठीक है, तीसरा जो है वो हमारी अपब्रिंगिंग होती है। ये सब चीज़ें मिलके जो है हमारी तरबियत जो है मिलके हमारा बिलीफ सिस्टम बनाती है। बहुत सी चीज़ें हैं कि हमें अक्सर लगता है कि हम ये चीज़ नहीं कर पाएंगे क्योंकि हमारे अंदर ये है, क्योंकि हम यूं हैं, क्योंकि हम ऐसे हैं, क्योंकि हम ऐसे नहीं हैं। ठीक है, ये चीज़ डिफाइन करती है। आप जब इसके ऊपर काम करते हैं और आप जब लिखते हैं तो आपको पता चलता है कि इसमें बहुत सी चीज़ें हैं जो आपकी लिमिटेड बिलीव्स हैं। मतलब ये चीज़ हकीकत नहीं है, लेकिन ये आपका लिमिटेड बिलीफ है। इसलिए हमें अपने लिमिटेड बिलीफ्स के बारे में पता होना चाहिए कि हमने कौन सी चीज़ें हैं जिनको लेट गो करना है, जिनको अनलर्न करना है, और कौन सी चीज़ें हैं जिनको हमने लेके आगे चलना है। बहुत सी चीज़ें जो हमारा बिलीफ सिस्टम होती हैं जो कि हकीकतन दुरुस्त होती हैं और हमें वो आगे लेके चलनी होती हैं। उसकी बेस पे हमें अपनी कुछ जो है वो चॉइसेस चेंज करने की भी ज़रूरत होती है, जो कि हमें करनी चाहिए। बिलीफ सिस्टम हमें बहुत समझने की ज़रूरत है। अब तक हमने जो भी चीज़ें की हैं वो अपने आप को, अपनी बॉडी को समझने से रिलेटेड की, मतलब अपने इंटरनल पार्ट्स को रिलेटेड समझने की कोशिश की है। अब बिलीफ सिस्टम जो है वो हमारे दिल और दिमाग दोनों का कनेक्शन होता है, जो हमारी सोच को डिक्टेट करता है कि हमने किस तरह से आगे चलना है। अगर हमारे बिलीफ सिस्टम में कहीं भी खराबी होती है तो हम बहुत सी चीज़ें सफ़र करते हैं। कन्फ्यूजन सबसे ज़्यादा एक होती है। अगर आपकी फितरा जो है, आपकी फितरत जो हमारे अंदर सोल हमारी जो होती है, जो एक फितरत पे बनाई गई, अल्लाह ने बनाई है, अगर हम उससे हट के कोई चीज़ करेंगे तो आपको महसूस होगा कि आपका दिमाग जो है वो आपको सिग्नल्स देगा कि कुछ गलत है, क्योंकि आपकी फितरा अल्लाह ने बनाई हुई है। लेकिन जो लोग अल्लाह से कनेक्टेड नहीं हैं उनको ये बात समझ नहीं आएगी। तो आप जब अपने बिलीफ सिस्टम, अपने जब रिलीजन पे काम करते हैं, स्पेशली इस्लाम पे आप यकीन पुख्ता करते हैं, अगर आप उस पर बिलीफ रखते हैं, अगर आप उस पर अपना यकीन पुख्ता उसको समझने की कोशिश में लगते हैं और उस पर बेहतरी की तरफ बढ़ते हैं, अपना ईमान पक्का करने की कोशिश करते हैं, तो आपको पता चलेगा कि आपके बहुत से लिमिटेड बिलीव्स भी आपके सामने आएंगे कि हकीकत क्या है, और आप उसकी बेस पे जो है अपनी चॉइसेस भी चेंज करना शुरू हो जाएंगे। सो बिलीफ सिस्टम बहुत इंपॉर्टेंट होता है आपको सही ट्रैक पे रखने के लिए। एक बहुत खूबसूरत दुआ है, वो ये है कि मुझे उसके अरबी नहीं आती, लेकिन उर्दू में उसकी अक्सर खुद भी पढ़ती रहती हूँ कि अल्लाह मुझे हक को हक जानने और उसको फॉलो करने, और बातिल को बातिल जानने और उससे दूर रहने की तौफीक अता फरमाए। ठीक है, जब हम ये दुआ करते हैं तो इसका मतलब है कि हम अल्लाह पे यकीन रख रहे हैं कि वो हमें हकीकत की तरफ लेके जाएगा। हकीकत जो असल है, हक की तरफ जाना जो है, ये इस्लाम में हमारे लिए इम्पोर्टेंट है। बातिल की तरफ जाएंगे तो हमारे फितरा को गलत लगेगा और हम कंफ्यूजन की तरफ जाएंगे और मसलों में पड़ते जाएंगे। आई होप कि ये बात समझ आ गई होगी। बिलीफ सिस्टम इससे ज़रूरी है कि आपका यहाँ इस चीज़ को डिक्टेट करता है कि इस चीज़ यहाँ से आप अपने बाकी बॉडी ऑर्गन्स को जब कंट्रोल करते हैं, विच इज़ कि अगर आपके यहाँ बिलीफ सिस्टम में कोई चीज़ खराबी है, आपने कोई गलत बिलीफ रखा हुआ है, तो आप अपनी चॉइसेस भी गलत रखेंगे। एंड बहुत से लोग जो है वो एंजाइटी डिप्रेशन में इस वजह से भी जाते हैं क्योंकि उनके बिलीफ सिस्टम में कोई मसला होता है। ज़रूरी नहीं है कि वो इस्लाम से दूर है इस वजह से, बल्कि कुछ तरबियत के भी पार्ट्स हो सकते हैं जो आपके अंदर लिमिटेड बिलीफ बन के बैठे होते हैं, एंड आपको वो um, निकालने हैं, वो आपको ढूंढने हैं, एंड आपको आइडेंटिफाई करने हैं, और आपको उनको अनलर्न करना ज़रूरी है। ठीक है जी, आई होप ये चीज़ को समझ आई होगी, लेकिन अक्सर ये बहुत मुश्किल होता है क्योंकि इसको फेस करना बहुत मुश्किल होता है। सो टेक इट ईजी, गो ईजी ऑन योरसेल्फ, एंड आहिस्ता आहिस्ता आप सीखते जाएं और इम्प्लीमेंट करते जाएं। अच्छा जी, अब अपनी स्क्रीन शेयर करते हैं एंड हमारी पीडीएफ को चेक करते हैं, विच इज़ लास्ट वर्कशीट, विच इज़ योर बिलीफ सिस्टम। इसके ऑब्जेक्टिव जो है वो ये हैं कि
گیننگ اسپریچول انرجی. ٹھیک ہے، آپ کی جو اسپریچول انرجی ہے، جو آپ کی مذہبی تو ریلیجیس ہوتا ہے، ٹھیک ہے. اسپریچول ہوتا ہے کہ آپ کا جو بلیف سسٹم، جو آپ کی روحانی ایک آپ کے اندر ایک قوت ہے، وہ آپ اس کو بحال کریں، اس سے آپ کنیکشن آپ کا بنائیں. اور روحانیت جو ہے وہ صرف اللہ صرف آپ کی لوڈ سے کنیکشن، یا آپ کی اللہ سے صرف کنیکشن نہیں ہوتا، بلکہ اس کی بنائی گئی ساری مخلوق سے کنیکشن ہوتا ہے. پھر وہ ایک ٹوٹل اسپریچول انرجی بنتی ہے. مخلوق سے کنیکشن ہوگا تو آپ اللہ سے کنیکٹڈ ہوں گے، وچ از این الٹیمیٹ کنیکشن. لیکن اس کے لیے آپ کی ساری چیزوں سے کنیکٹڈ ہونا بہت ضروری ہے. کنیکشن ٹو یور ہائر پاور، کنیکشن ٹو ہائر پاور از اللہ سے کنیکشن. ٹھیک ہے. گیننگ سیلف نالج، اپنے بارے میں جاننا بات بہت اہم ہے، کیونکہ جب ہم اپنے بارے میں جانتے ہیں تو ہم اللہ کے بارے میں جانتے ہیں، اور ہم اللہ کی اشرف المخلوقات میں سے ایک ہیں. انسان جو ہے اللہ کا اشرف المخلوقات ہے، مطلب کہ بہترین مخلوق تو جو بھی چیز اللہ نے بنائی ہے اس میں بہترین مخلوق انسان ہی ہے. اگر انسان اپنے آپ کو جان جائے تو وہ اللہ پاک کے ذات کو جان جاتا ہے. سو یہ بہت ضروری ہے اپنے آپ کو سمجھنا. جو ساری ورکشیٹ ہم نے کی ہیں یہ ایک پروسیس ہی ہے، اور اپنے آپ کو جاننے کا، اور یہ اس کی ایک لاسٹ اسٹیپ ہے ایک طرح سے. آف کورس اٹس نیور گوئنگ ٹو اینڈ، کبھی ختم نہیں ہوگا، لیکن آپ کو کچھ گراؤنڈ مل جائیں گے آپ نے جس پہ اوپر کام کر سکتے ہیں. سو یہ ایک اس کا پارٹ ہے. sorting healthy beliefs and thought patterns from unhealthy ones. یہ بہت ضروری ہے کہ آپ ہیلدی تھاٹ پیٹرنس کو انہیلدی سے ڈسٹنگوش کریں، آئیڈینٹیفائی کریں، سپریٹ کریں، اور انہیلدی کو انلرن کریں. ٹھیک ہے جی. پھر اس کے بعد ورڈز آف افرمیشنز ہیں. آپ نے یہ چیز آپ نے ریئلائز کرنا ہے کہ آپ کو کون سی چیزیں جو ہیں وہ آپ کے لیے اچھی ہیں، کون سی باتیں آپ کے لیے اچھی ہیں، کون سی تھاٹس آپ کے لیے اچھی ہیں. آپ ان کی طرف جانا شروع کریں، ان کو پریکٹس میں لے کے آئیں. دین اس کے بعد ہے کہ ہاؤ ڈو یو فیل. آپ نے جو ہے اس میں سے لرن کرنا ہے کہ لیفٹ میں جو ہے جو ان بیلنسز ہیں وہ آپ میں زیادہ ہیں یا بیلنس آپ میں زیادہ ہے. ان بیلنس ہے تو آپ نے اس کو پریکٹس کرنی ہے، اور اس کے اوپر تو کام ہونا شروع کرنا ہے کہ آپ نے اس کو بیلنس اسٹیٹ کی طرف کیسے لے کے آنا ہے اپنے بلیف سسٹم کو. فائنڈنگ بیلنس اٹس اچھا جی. آپ نے اس اسٹیٹمنٹ بہت زیادہ سوچنا ہے، وچ از I accept my responsibility to make decisions that are balanced and support my spiritual growth. Spiritual growth کی اہمیت ہم نہیں سمجھتے unless and until ہم ایک ایج تک چلے جائیں which is old age، جو کہ غلط ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنی زندگی بہت بھرپور انداز سے گزاریں تو آپ کے لیے اسپریچول پریکٹسز، اسپریچول گروتھ بہت ضروری ہے. اس کے اوپر کام کرنا بہت ضروری ہے، کیونکہ اگر آپ کی اسپریچول پریکٹسز اور اسپریچول گروتھ آپ کی اگر اچھی ہوگی تو آپ کے باقی سارے فیصلے بھی زندگی میں بہت اچھے ہوں گے، اور یہ آپ کو کرنے سے ہی پتہ چلے گا. آپ کی زندگی ٹریک پہ آنا شروع ہو جائے گی. اور یہ سب میں نہیں کہہ رہی ہوں، اس میں یہ بہت سے جو ہیں بہت سے سکسیزفل پیپل کہہ رہے ہیں، سکسیزفل لوگ ہیں یہ بات کہہ رہے ہیں. اور یہ صرف مسلمان نہیں کہتے، یہ دوسرے بلیف سسٹم بھی رکھنے والے بھی، کرسچنس بھی بہت زیادہ اس چیز پہ بلیف رکھتے ہیں کہ اسپریچول پریکٹسز ہیں وہ ان کو بہت ان کی بھرپور مدد کرتی ہیں. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد کچھ کویشچنز ہیں جو آپ نے آپ سے پوچھنے ہیں، اور وہ آپ کو ہیلپ کریں گے سمجھنے میں کہ آپ کے بلیفس جو ہیں وہ کہاں سے رہے ہیں، کس طرح کے ہیں، ان پہ کام کرنے کی ضرورت کتنی ہے، آپ نے ان کو بہتر کیسے بنانا ہے، پازیٹیو کیسے بنانا ہے، اور آپ نے ان کو کریکٹ کیسے کرنا ہے، کون کون سی چیزیں جن کی کریکشن کی ضرورت ہے. اینڈ آئی ہوپ دس ول ہیلپ یو. اور یہ بہت ضروری اس لیے ہے کیونکہ آپ کے لیے آپ جب ان کے اوپر کام کرتے ہیں تو آپ کو پتہ چلتا ہے، آپ اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کرنا شروع کرتے ہیں کہ ہاں جی یہ ایریاز میں لیک کر رہا ہوں، مجھے یہاں پہ کام کرنے کی ضرورت ہے. اسٹرینتھ ویکنیس ہم سب میں ہوتی ہیں، غلطیاں بھی ہم سب کرتے ہیں، لیکن ان کو امپروو کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے. ٹھیک ہے جی. آئی ہوپ کہ آپ کو یہ والی ورک شیٹ بھی اچھی لگے گی. یہ جب آپ اس پہ کام کریں گے اینڈ اس کو سلولی آپ نے کرنا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے اس میں اگر ٹائم لگے، بیکاز آئی یوز ٹو جج مائی سیلف before coming to this stage which was connection to Allah ji, because I was so scared of him کہ میں اگر غلط راستے میں تو کیا ہوگا and all of that thing. But اس میں یہ تھا کہ اللہ جی نے ساتھ دیا and once I started تو مجھے بہت سی چیزیں پتہ چلی کہ اتنا بھی مسئلے نہیں تھے. کیا میں کوشش کر رہی تھی اور میں یہاں کوشش نہیں کر رہی، اور مجھے ان چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. تو وہ یہی ہے کہ آپ جب قدم اٹھاتے ہیں تو اللہ جی پھر آپ کے لیے آسانی کرتے ہیں. مدد مانگتے رہیں، دعا کرتے رہیں، اور اپنے لیے بھی دوسروں کے لیے بھی، اور مجھے بھی دعا میں یاد رکھیے گا، اور فیڈ بیک ضرور شیئر کیجیے گا. تھینک یو سو مچ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.